पहले तो ये फरमाइएगा कि आपकी जमात के बारे में बात करने से पहले मैं जानना चाहूंगी कि ये जो सियासी खिचड़ी पक रही है नून लीग और पीपल्स पार्टी के दरमियान, इसके ऊपर आपकी राय क्या है? कोई कहता है कि पीपल्स पार्टी वैसे ही बातें कर रही है और कोई कहता है कि बड़े संजीदा है, इस मर्तबा तो निकल जाएंगे इत्तेहाद से। आपकी अपनी और आपकी पार्टी की राय क्या है इस पूरे सियासी मंजरनामे पे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। सबसे पहले तो मैं इस पे बहुत तशवीश का एक इशू पे इजहार करना चाहता हूँ, बहुत शॉर्ट। उसके बाद आपके सवाल की तरफ आता हूँ कि आज फिर जनाब इमरान खान साहब से उनके वकला, खासकर सेक्रेटरी जनरल जनाब सलमान अकरम राजा और उनकी सिस्टर जो हैं अलीमा आपा और उनकी बाकी बहनें नौरीन आपा, उद्मा बीबी, इन सबको नहीं मिलने दिया। एक बार फिर ज्यादती की गई है और चीफ जस्टिस साहब के हुक्म अदूली की जा रही है। इनका बेसिक राइट है और अगर वो मिल लेंगी तो कौन सा, वो तकरीबन पिछले 2 साल से, पौने 2 साल से वो जेल आ रही हैं, रेगुलर उनकी मुलाकातें हो रही थी, खासकर उनकी सिस्टर की। तो मुझे नहीं समझ आती कि क्यों ये कदगन लगाई गई है, क्यों इस तरह किया जा रहा है, खान साहब को आइसोलेट किया जा रहा है। देखें, जो आपने पीपल्स पार्टी नून लीग का सवाल किया है, मुझे नहीं लगता कि कोई जेन्युइन है जो ये कर रहे हैं। नूरा कुश्ती लग रही है। माजी में तो मुख्तलिफ नजरियात की हामिल ये जमातें हुआ करती थी, लेकिन अब एक ही सिक्के के 2 रुख हैं, पीपल्स पार्टी और नून लीग। क्योंकि जिन लहरों पे इस वक्त पीपल्स पार्टी बराए नाम सीखपा है या सरापा एहतजाज है, तो जरा थोड़ी सी तकलीफ करके बिलावल साहब स्पीच करने से पहले प्रेसिडेंट हाउस आ जाएं, वालिद मोहतरम से पूछ लें कि सदर ममलिकत ने इसकी इजाजत क्यों दी, या वो क्यों फिर हुकूमती बेंचेस पे बैठे हैं। ये तो सिंधी अवाम की मरने और जीने का मामला है। जिनसे आप वोट लेके आए हैं, उनके बच्चों के पास अगर पीने को पानी या उनके खेतों को देने के लिए पानी नहीं होगा तो वो आपकी सियासत को क्या करें। तहरीक इंसाफ तो, हमें तो ये चालबाजियां नहीं आती, हमें तो स्ट्रेट फॉरवर्ड सियासत करते हैं। हम ये समझते हैं कि तहरीक इंसाफ पूरी मुल्क की जमात है। हम पंजाब के हकूक की भी उसी तरह तहफ़्फ़ुज़ करते हैं जिस तरह बलोच राइट्स की या सिंधी राइट्स की। इस वक्त सिंधी लोगों का मसला है, हमने उस पर करारदाद जमा की। मैंने, मेरे साथ जरताज गुल वजीर साहिबत, मुजाहिद खान हमारे साथ एमएनए साहब थे, एक मेंबर और थे, और हमने अपोजिशन लीडर जनाब मरयूब साहब की डायरेक्शंस पे वो करारदाद हमने पार्टी की तरफ से जमा कर दी कि इस पे आप डिबेट करें। आप इसको देखिए। आखिरी बात, इस पे मैं मजीद भी बात करना चाहूंगा लेकिन जवाब लंबा हो रहा है, इसलिए आखिरी बात, इस पे हम हैरान हैं कि इजलास 18 तारीख को खत्म होना था, लेकिन अचानक पिछले हफ्ते मंडे वाले दिन, पीर वाले दिन खत्म कर दिया गया। क्यों? क्योंकि उनको खतरा था कि इस इशू पे तहरीक इंसाफ आके प्रॉपर बात ना करना शुरू कर दे। तहरीक इंसाफ ने जैसे ही पानी का मसला उठाया, उसी दिन जो है इजलास को खत्म कर दिया गया, प्रोरोग कर दिया गया। ये मुझे बताएं, इस पे एक बात मैं करना चाहता हूं, और इस पे अगर मेरे बात कोई पीपल्स पार्टी का मेंबर आ रहा है, उसी सवाल कीजिएगा और मेरा नाम लेके कीजिएगा कि अली मोहम्मद तहरीक इंसाफ की तरफ से ये एहतराम के दायरे के अंदर रहते हुए सवाल उठा रहे, पॉलिटिकल क्वेश्चन है कि हम, तहरीक इंसाफ ने करारदाद जमा की, हम चाह रहे थे कि सिंध के पानी के मसले पे कौमी असेंबली में डिबेट हो। पीपल्स पार्टी ने भी कहा कि हम डिबेट करना चाहते हैं, लेकिन पीर वाले दिन जब इजलास मुअख्खर किया गया, खत्म कर दिया गया, प्रोरोग कर दिया गया गैर मुअय्यना मुद्दत तक। मैं चूंकि पार्लियामेंट्री अफेयर्स का मिनिस्टर रहा हूं, मुझे इसका पता है। प्रोरोग का जो ऑर्डर आता है वो सदर मुमलिकत की तरफ से आता है थ्रू पार्लियामेंट्री अफेयर्स मिनिस्ट्री। सदर मुमलिकत जनाब आसिफ अली जरदारी साहब अगर वाकई पानी के मामले पे मुखलिस हैं और सिंधी अवाम के साथ खड़े हैं, उन्होंने इजलास को गैर मुअय्यना मुद्दत तक मुअख्खर करने के लिए ऑर्डर क्यों जारी होने दिया? उनके प्रेसिडेंट हाउस से जारी हुआ है। वो कहते कि नहीं, जब तक इस मसले पे डिबेट कंप्लीट नहीं होती ये इजलास चलता रहेगा। तो मैं सिर्फ इतना कहूंगा पीपल्स पार्टी को, बराए करम कुछ भी कीजिए, लेकिन वो अवाम जो आपको वोट देके उन्होंने भेजा है, उनसे मुनाफिकत बराए करम ना कीजिए, क्योंकि ये हमारे सिंधी अवाम के बच्चों के, उनके मुस्तकबिल का मामला है।
اچھا علی بھائی، ویسے ان سے بات کریں تو وہ کہتے ہیں کہ جی زرداری صاحب کے ہاتھ میں تو کوئی ہے ہی نہیں اختیار، ہم نے تو سارے اختیارات صدر کے جو ہیں وہ وزیر اعظم کو منتقل کر دیے، سو اینڈ سو اس طرح کی ایکسکیوزز دی جاتی ہیں۔ یہ فرمائیے گا کہ قرارداد تو آپ لوگوں نے بھی جمع کروائی، پھر پیپلز پارٹی نے بھی کروائی، لیکن ویسے آپ کی اپنی اسپیکولیشن کیا ہے؟ پھر اس کے بعد میں دوسرے ٹاپک پہ جانا چاہوں گی کہ یہ پیپلز پارٹی، بلاول صاحب جس طرح کہہ رہے ہیں کہ اگر تو یہ منصوبہ نہیں روکا گیا تو ہم اتحاد سے نکل جائیں گے، لیکن نون لیگ اس کو سیریس نہیں لے رہی ہے، اور پھر وہ دونوں طرف صوبائی سطح پہ جس قسم کے بیانات آ رہے ہیں وہ کہہ رہے ہیں جی آپ گنڈا پور صاحب کی طرح نہ بنیں، آپ ہماری طرح بنیں، ہم کسانوں کے لیے یہ کچھ کر رہے ہیں اور آپ تو کچھ بھی نہیں کر رہے ہیں۔ مطلب یہ بچوں کی اتنا جو لڑائی ہو رہی ہے، اس کا کوئی مقصد آپ کو نظر آتا ہے؟ دونوں شرارتی بچوں کو کلاس کے مانیٹر نے کلاس کے اندر بٹھایا ہوا ہے، موسم گرم ہے، پنکھا نہیں چل رہا، بڑی تکلیف میں ہیں یہ دونوں بچے، لیکن یہ کلاس چھوڑ کے جا نہیں سکتے کیونکہ مانیٹر کا ڈنڈا بڑا سخت ہے، چاہے ان کی ایک آنکھ روئے یا ایک آنکھ ہنسے، انہوں نے یہ حکومت چلا نہیں، بس اتنی سی بات۔ چلیں، اچھا یہ فرمائے گا کہ آپ کے صوبے میں بھی تھوڑا سا میں جاننا چاہوں گی کہ مائنز اینڈ منرل بل پہ بڑا تنازع کھڑا ہوا تھا، وہ معاملہ آپ کچھ ریزالو ہونے کی طرف گیا ہے، یا آپ کو لگتا ہے کہ ابھی بھی اس کے اوپر جب تک خان صاحب کا فائنل کنسنٹ نہیں ہوگا تب تک نہیں جائے گا، کیونکہ گنڈا پور صاحب تو اس کی فل سپورٹ میں تھے؟ کوئی تنازع نہیں ہے، پچھلے سے پچھلے پیر والے دن جب عید ختم ہوئی ہے، عید ختم ہونے کی چھٹیاں ختم ہونے کے بعد اس کا اگلا جو منڈے تھا اس پہ ہی ایشو اٹھا، ایک دو دن کے لیے تھوڑی سی کنفیوژن تھی، وزیر اعلیٰ صاحب کو ہماری پولیٹیکل کمیٹی نے بلایا، ان کو کہا کہ ان کو بریف کیا جائے، وزیر اعلیٰ صاحب نے پورا بریف کیا، انہوں نے بتایا یہ بل بالکل تیار ہوا ہے لیکن اس کو وہ پاس نہیں کر رہے، اس کو انہوں نے ڈیبیٹ کے لیے صوبائی اسمبلی بھیج دیا، اس پہ اپوزیشن بھی اپنی تجاویز دے گی، امینڈمنٹس اس میں جو ضروری ہیں وہ آئیں گی، حکومتی ممبران بھی دیں گے، اپوزیشن بھی دے گی، اور جب یہ تیار ہو جائے گا تو فائنل جا کے پھر یہ جناب عمران خان صاحب کے سامنے رکھا جائے گا، جب وہ اپروو کریں گے تب اس کو پاس کریں گے، اور اگر خان صاحب کہیں گے تو اس کو جتنا وہ کہیں گے اتنے عرصہ تک اس کو روکے رکھیں گے۔ تو میں نہیں سمجھتا اس پہ کوئی کنٹراورسی ہے، اور یہ ایک ایسا ایشو ہے جس پہ، کیونکہ میرا تعلق اس صوبے سے ہے اس لیے میں آپ کو وثوق سے یہ بات کہہ سکتا ہوں کہ اس ایشو پہ اپوزیشن اور گورنمنٹ بینچز میں میرا نہیں خیال کوئی بھی ڈفرنس آف اوپینین ہے، ہمارے حکومتی بینچز پہ جو ایم پی اے صاحبان بیٹھے ہیں یا وہاں اپوزیشن ہے ویسے کم کیونکہ ان کی تعداد کم ہے، لیکن بہرحال ہر جماعت کی تھوڑی بہت ریپرزنٹیشن وہاں ہے، تو ہمارے وہاں اپوزیشن کے جو بھائی ہیں وہ بھی ایک ہی بات کر رہے ہیں کہ اس کو ابھی اس صورت میں وہ پاس کرنے کے لیے ہماری صوبائی اسمبلی یا ہمارا صوبہ تیار نہیں ہے، ہمیں حق ہے کہ اپنے عوام کے مفاد میں ہم قانون سازی کریں، اور جس قانون سازی پہ ہم لوگ مطمئن نہیں ہیں چاہے کوئی جتنا بھی کہے اس کو فی الحال ہم پاس کرنے کے لیے ہماری جماعت، ہماری حکومت وہ تیار نہیں ہے، فائنل صورت میں جناب عمران خان صاحب کے ساتھ وزیر اعلیٰ صاحب اس کو ڈسکس کریں گے، مسودہ رکھیں گے، اگر خان صاحب نے اپروو کر دیا اس کے بعد بات آگے بڑھے گی، تو مجھے فی الحال کوئی تنازع اس میں نظر نہیں آ رہا۔ صحیح۔